प्रोग्राम मध्य मुकाबले में खुशामदीद। मैं हूं रबिया एहसन और मेरे साथ मौजूद है रऊफ क्लास्ट्रा। और आज के प्रोग्राम में जिन टॉपिक्स पे हम बात करेंगे उसमें सबसे पहले सदर अलवी नई हुकूमत की तश्कील में रुकावट, निगरान हुकूमत की एडवाइस पर कौमी असम्बली इजलास बुलाने से इनकार, बिलावल भुट्टो ने आइन शिकनी के मुकदमा दर्ज करने का मुतालबा कर दिया। दूसरी जानिब नून लीग, पीपल्स पार्टी और MQM ने PTI की मखसूस नशिस्तें मांग ली। इसके अलावा बात करेंगे बानी PTI ने कौमी असम्बली का इजलास न बुलाने का आरिफ अलवी का इकदाम दुरुस्त करार दे दिया। IMF को खत लिखने के बयान पर डट गए, जबकि मौलाना के संगीन इल्जामात, सदारती इलेक्शन बॉयकॉट का ऐलान, बड़ों को बड़े इशारे कर दिए। इसके अलावा बात करेंगे अमेरिका ने पाकिस्तान में नई हुकूमत की तश्कील में मुदाखलत से इनकार कर दिया। हुकूमत साजी पाकिस्तान का अंदरूनी मामला करार। क्या चीन के बाद अमेरिका नई हुकूमत को कबूल करने वाला है? जानेंगे। सीनियर सहाफी अनवर इकबाल हमारे साथ वाशिंगटन से बराह रास्त मौजूद होंगे। इसके अलावा बात करेंगे नून लीग ने 36 मखसूस नशिस्तों में से लाहौर की रिहायशी 19 खवातीन को MPA बनवा दिया। नून लीग की पंजाब में मखसूस नशिस्तों पर आने वाली खवातीन का ताल्लुक कहां से है, एक्सक्लूसिव डिटेल्स इस हवाले से आपके साथ शेयर करेंगे। और हमारे साथ वाशिंगटन से बराह रास्त अनवर इकबाल साहब सीनियर सहाफी मौजूद हैं, उनको वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम अनवर इकबाल साहब। वालेकुम अस्सलाम। अनवर इकबाल साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया। वाशिंगटन से आप बराह रास्त हमारे साथ मौजूद हैं। ये बताइए, जो अमेरिका का रद्द अमल है, हम डे वन से देख रहे हैं, जब से इलेक्शन कंटेस्ट हुए उसके बाद अमेरिका ने अपना एक नैरेटिव दिया, एक रिएक्शन दिया, और फिर उसके बाद इस रिएक्शन में पहले तो उन्होंने धांधली को क्रिटिसाइज किया और इसके बारे में बात की कि इसके बारे में आजादाना तहकीकात होनी चाहिए, लेकिन फिर एक सॉफ्ट एक्सेप्टेंस नजर आई। और अभी जो हालिया बयान आया है, इसके कॉन्टेक्स्ट में क्या समझा जाए? उन्होंने कहा है हम अंदरूनी मामलात में नई मुदाखलत करना चाहते और हुकूमत साजी में हम नहीं इंटरफेयर करना चाहते। सो हाउ डू यू सी दिस रिएक्शन? देखिए, पहले दिन से उनका यही मौक़िफ़ रहा है। वो ये कहते हैं कि जो पाकिस्तान में हुकूमत साजी है या पाकिस्तान का जो सियासी अमल है, उसमें जो PTI का जीतना या PTI का हारना, ये सारे पाकिस्तान के अंदरूनी मसाइल हैं और इसमें हम मुदाखलत नहीं करेंगे। अलबत्ता उन्होंने हमेशा यही कहा है कि अगर उसमें बदनवानी हुई है, अगर उसमें इंटिमिडेशन यानी अगर तशद्दुद किया गया है, तो उसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, फ्री एंड फेयर होनी चाहिए, और उसके फिर जो भी इन्वेस्टिगेशन की रिपोर्ट आए उस पर पाकिस्तान के कवानीन के अंदर रहते हुए अमल किया जाना चाहिए। और ये मुसलसल कह रहे हैं, यानी इससे एक बात जो समझ में आती है वो ये है कि जैसे जो इनका मौक़िफ़ रहा है वो ये है कि उन्हें यानी वो PTI की इस तरह की कोई मदद नहीं करेंगे जिससे उनको इक़रार में वापस आने में मदद मिले। वो खुल्लम खुल्ला हुकूमत की मुखालफत भी नहीं करेंगे। वो पाकिस्तान पे किसी किस्म की माशी पाबंदी लगाने की हिमायत नहीं करेंगे। आप जैसा कि देखा कि IMF ने भी यही बात कही कि जो उनसे इमरान खान ने खत लिखा और जो खत के बारे में उनसे सवाल किया गया, तो उन्होंने यही कहा कि अंदरूनी सियासी मामला इस पर हम नहीं बोलेंगे। तो मैं समझता हूँ कि अमेरिका ने बड़ा वाज़ेह एक स्टैंड लिया इसमें, और उसमें यह है कि वो PTI का जो मुतालबा है कि अमेरिका पाकिस्तान पे दबाव लाए, वो किसी किस्म के दबाव लाने पे तैयार नहीं है। अच्छा, आप ये कह रहे हैं अनवर इकबाल साहब कि शुरू से अमेरिका का ये मौक़िफ़ था, लेकिन हम जिस तरह से इस सिचुएशन को देख रहे हैं या रीड कर रहे हैं, अमेरिका ने ये बात इलेक्शन के फौरन बाद नहीं कही कि हम किसी किस्म की इंटरफेरेंस नहीं करेंगे। उन्होंने जो अपना वेट था वो धांधली के मौके पर रखा या जमहूरियत की के नैरेटिव को उन्होंने एंडोर्स किया। जब चाइना का रिएक्शन हमने देखा उसके बाद, क्योंकि चाइना ने शुरू से एक वाज़ेह लाइन ली और उन्होंने कहा जो भी हुकूमत बनेगी हम उसके साथ चलने को तैयार हैं, तो अब हम देख रहे हैं कि अमेरिका भी अपनी पोजीशन को वाज़ेह कर रहा है। ये इस तरह से समझा जाए कि जो भी गवर्नमेंट फॉर्म होती है और फिर उसके बाद जिस तरह से भी तहकीकात आगे बढ़ती हैं, अमेरिका ऐसे बिल्कुल साइलेंट रहेगा और किसी किस्म की कोई इन्वॉल्वमेंट या कोई इंटरफेरेंस या कोई प्रेशर नहीं होगा? अगर मुल्क में हंगामे हो जाते हैं, अगर जलसे जुलूस होने लगते हैं, लोग सड़कों पे बाहर आ जाते हैं, फिर अमेरिका बोलेगा। अगर ह्यूमन राइट्स की खिलाफ वर्जी होती है, अमेरिका बोलेगा। अगर अपोजिशन और हुकूमत के फोर्स में तसादुम होता है, अमेरिका बोलेगा। अगर मुल्क में मसला लगता है तो अमेरिका बोलेगा। लेकिन उससे कम पर वो अमेरिका कुछ भी नहीं बोलेगा इसमें, क्योंकि मैं नहीं समझता कि ये जो मौजूदा अमरीकी इंतजामिया है, उनके दिलों में इमरान खान साहब या उनकी हुकूमत को वापस लाने की किसी किस्म की ख्वाहिश है। कोई ऐसी ख्वाहिश नहीं मौजूद है उनमें।
آپ کا بہت شکریہ انور صاحب، انور بھائی آپ نے ہمیں جوائن کیا. جی مہربانی. اچھا سر، یہ جو آپ بتا رہے ہیں کہ ان کے دل میں کوئی ایسا سچ خواہش نہیں ہے، تو پچھلے 2 سالوں میں ہم نے دیکھے بڑی انتہائی اگریسو قسم کی ایکسٹینسو لابینگ کی گئی، وہاں پہ فارمز ہائر کی گئی، وہاں پہ پاکستانی ڈاکٹرز تھے، وہاں پہ جتنے بھی بزنس مین تھے، پی ٹی اے کے پرو وہاں پہ بہت سارے لوگ ہیں ایک اوورسیز پاکستانیز کا، دے ہیو بین لابینگ لاٹ، سینٹ میں بھی کانگریس میں بھی. تو ساری کوششیں ناکام رہی ہیں، کیونکہ ہم ان کے سٹیٹمنٹس بھی پڑھ رہے ہیں بڑے انتہائی اگر ہومیوپیتھک قسم کے، نیدر ہیئر ناٹ دیئر، کہ جی دیکھیں آپ کے اپنے قانون کر لیں، سمجھ لیں، کوئی ہوا تو ہم دیکھیں گے. تو یہ ساری ایفرٹس ناکام کی ہیں خان صاحب کی، اور اتنے عرصے سے جو ان کے لابیسٹ. دیکھیے جہاں تک ان کی یہ کوشش ہے کہ امریکی انتظامیہ ان کی حمایت میں مداخلت کرے، تو اس معاملے میں ان کی کوششیں ناکام گئی ہیں بالکل. ہاں جو کانگریس ہے اس کے اندر ان کے سافٹ کارنر موجود ہیں. کانگریس میں جو پروگریسو لابی ہے تقریباً 102 ممبرز ہیں، انہوں نے ان کی حمایت میں بیان دیا ہے. جو مسلم ممبرز ہیں کانگریس کے، انہوں نے ان کے حمایت میں بیان دیا ہے. آپ ایک بات ذہن میں رکھیں کہ آپ اچھی طرح سے واقف ہیں یہاں جو سب سے افیکٹو جو اگر لابنگ کرنے والے ہیں وہ پاکستانی ڈاکٹرز ہیں، اور پاکستانی ڈاکٹرز پوری طرح کے ساتھ ہیں، جس کی وجہ سے ان کے تعلقات ہیں امریکی لا میکر سے، جس کی وجہ سے وہ کچھ بولتے رہتے ہیں، چاہے سینیٹرز ہوں چاہے ممبرز آف کانگریس ہوں، لیکن آج تک وہ انتظامیہ کو اس بات پہ وہ راضی نہیں کر سکے کہ ان کی حمایت کرے. آپ ایک موٹی سی چیز دیکھیں کہ پی ٹی آئی کہتی ہے کہ ڈونلڈ لو نے سب کچھ کیا اور ڈونلڈ لو کو ہٹایا جائے، لیکن آج دیکھیں آپ کو بظاہر ہمیں لگتا ہے کہ وہ کہیں بیک گراؤنڈ میں چلے گئے. بالکل بیک گراؤنڈ میں نہیں گئے، صرف یہ کہ انہوں نے پاکستان کا دورہ بند کر دیا ہے، لیکن اب بھی ساؤتھ اینڈ سینٹرل ایشین افیئرس کے جو بیورو ہے اس کے اب بھی ہیڈ وہی ہے، اور ہیڈ ہے وہ. یعنی اس کا مطلب ہے کہ پاکستان کے معاملے میں جو بھی فیصلہ ہوتا ہے اس میں الٹیمیٹلی انہی کی رائے ہوتی ہے. اچھا سر، کیا یہ توقع رکھی جائے، کیونکہ خان صاحب کہتے تھے کہ جناب میرے ان سے بڑے اچھے تعلقات ہیں، ٹرمپ صاحب سے بڑے آئیڈیل تعلقات تھے، بڑا ان کو پروٹوکول ملا، اب ان کے چانسز بن رہے ہیں کہ شاید دوبارہ وہ نیا الیکشن جو آگے اس امریکہ میں آ رہا ہے، تو ٹرمپ صاحب کیا اگین پروجیکٹڈ کہ شاید کہ ہی میں ون، تو خان صاحب اور ان کے حامیوں کو ان کا انتظار کرنا چاہیے ٹرمپ سال کا مزید 1 سال چپ کر کے کہ وہ آئیں گے، پھر لابینگ کریں گے، پھر وہ شاید پاکستان پہ ڈائریکٹ براہ راست دباؤ ڈال کے خان صاحب اور ان کی پارٹی کو واپس پاور میں لائیں یا جیل سے نکالیں. کوئی اس طرح کی آپ کو لگتا ہے کہ انہیں 1 سال ویٹ کرنا چاہیے چپ کر کے؟ دیکھیں پاکستانی جو وہ ہیں یہاں جو ان کی جو سپورٹرز ہیں پی ٹی آئی کے، وہ یہی سمجھتے ہیں کہ ان کے لیے ٹرمپ کا پاور میں آنا بہت بہتر ہوگا، اور وہ اس وقت ان کی اکثریت جو ہے وہ ٹرمپ کے لیے لابنگ بھی کر رہی ہے، کام بھی کر رہی ہے، اور ووٹ بھی دیں گے ان کو وہ. اور آپ یہ کہہ رہے ہیں جو اوورسیز پاکستانی امریکہ میں جو ہیں موسٹلی وہ ٹرمپ صاحب کو ووٹ ڈالیں گے اگینسٹ، لگتا یہی ہے، بالکل جو بائیڈن جن کی پارٹی کے. جی لگتا یہی ہے. اچھا آپ کو کیا لگتا ہے کہ جب جی سر سوری سر بات کریں سر. جی بولیے. میں یہ پوچھ رہا تھا کہ ایک امریکن پریزیڈنٹ جب آتا ہے جیسے جو بائیڈن صاحب، ٹوٹل مطلب وہ نہ انہوں نے عمران خان صاحب کو ٹیلی فون کیا، انہوں نے مودی صاحب کو کیا جب شروع میں پریزیڈنٹ میں، جس سے ساری بات بگڑی. میرا خیال ہے خان صاحب نے یہاں پہ ان کا خیال تھا کہ ان کو فون کریں گے وہاں سے، کیونکہ پاکستان ویری امپورٹنٹ کنٹری، تو بائیڈن صاحب نے فون نہیں کیا، خان صاحب ناراض ہوئے. پھر اس کے بعد آپ کو ایبسولوٹلی ناٹ کا انٹرویو بھی آیا، اور بھی افغانستان ریلیٹڈ طالبان ساری باتیں ہوئیں. تو کتنا ایک رول ہوتا ہے کسی پریزیڈنٹ کا؟ ذاتی دوستیاں ہوتی ہیں یا آپ سمجھتے ہیں اسٹیٹ لیول کے انٹرسٹ ہوتے ہیں؟ کس طرح کا امریکن اپنے ریلیشن شپ رکھتے ہوتے ہیں کہ بائیڈن صاحب بالکل انٹرسٹڈ نہیں ہیں؟ جی سر. دیکھیے ہر انتظامیہ کی اپنی پالیسی ہوتی ہے. جو بائیڈن انتظامیہ ہے ان کی پالیسی میں جو عمران خان صاحب اور حکومت جی تھی ان کے حوالے سے ایک نیگیٹو رویہ موجود ہے. انہوں نے کبھی بھی عمران خان صاحب سے یا ان کی حکومت سے تعلقات بہتر کرنے کی کوشش نہیں کی، ہمیشہ ایک ڈسٹنس رکھا، اور یہ جو پالیسی ہے لگتا ہے کہ جب تک وہ پاور میں ہے اسی پالیسی پر قائم رہیں گے. اس میں ظاہر ہے صدر جو ہے آل پاورفل ہوتا ہے، صدر کے ڈسیشن پہ آپ پارلیمنٹ بھی وہ اثر انداز نہیں ہو سکتی، لہٰذا اگر صدر کوئی اسٹینڈ لے لے تو اس کا کوئی کچھ نہیں کر سکتا، الٹیمیٹلی صدر کی چلتی ہے. اچھا یہ ہم یہاں پہ دیکھ رہے ہیں جیسے کہ خان صاحب کی ایک اسٹریٹجی رہی ہے کہ وہ سب سے لڑیں. ان کے حامی تو خیر اس کو ایک اور سٹائل سے دیکھتے ہیں کہ گلیڈیٹر ہیں، ون مین آرمی ہیں، خان کلہ ہی کافی ہے. امریکن سے بھی ان کی لڑائی ہوئی، ان کی چائنیز سے بھی ہوئی، سعودی سے، یورپین یونین سے، پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ سے، صحافیوں سے، پارلیمنٹ سے، عدلیہ، ہر ایک سے لڑے.
अभी भी हम देख रहे हैं कि वो IMF को दोबारा आज भी उन्होंने कहा जी हम उनको खत लिख रहे हैं। तो जब इतनी सारी बड़े क्लियर इंडिकेशंस हैं कि IMF ने भी कह दिया जी वी आर नॉट इंटरेस्टेड, अमेरिकन कह रहे हैं जी हम इंटरेस्टेड नहीं है, चाइनीज कह रहे हैं जो सबसे बिग गन्स हैं पाकिस्तान के हवाले से, तो व्हाट डू यू थिंक कि इमरान खान साहब को क्या उम्मीद है अभी IMF से कि वो पाकिस्तान का डॉलर रोक लेंगे? वो इमरान खान साहब का एक रवैया है, वो ये है कि वो एक पोजीशन लेके उस पर डट जाते हैं, उसे हटते नहीं है, और ये उनकी स्टेबर्डनेस जो है उनको वोटों की हद तक उनके लिए बड़ी मुफीद रही है। उनको देखें जिस तरह वोट पड़े, जिस तरह उनकी सपोर्ट बेस पड़ी पाकिस्तान में, तो वो समझते हैं कि उनका रवैया दुरुस्त है, उनको उससे फायदा होता है, जैसा उस पर कायम है। लेकिन जहाँ तक उनका ताल्लुक, उनके ताल्लुकात का ताल्लुक है, यानी कि अमेरिका से या दूसरे मुल्कों से या पावरफुल फोर्सेस से, IMF वगैरह से, उन पर इस चीज का असर नहीं पड़ता, क्योंकि जो इंटरनेशनल रिलेशन तो सारी गुफ्तगू सारी कुछ ले और कुछ दे की बुनियाद पे होती है, उसमें खान साहब जरा कमजोर नजर आते हैं। अच्छा सर, हमने देखा अमेरिका के बारे में कहा जाता था कि ये दुनिया के हर मुल्क का हमसाया है, मतलब हर मुल्क इसके साथ बॉर्डर शेयर करता है, सो इंटरफेरेंस इज देयर राइट, कि वो राइट के तौर पर यूज करते हैं। लेकिन अब हम कुछ अरसे से देख रहे हैं कि अमेरिकन बहुत पीछे गए हैं बहुत सारे मामलात में। उन्होंने कहा जनाब हमारे अपने घर के इतने मसाइल हैं, हमें नहीं पड़ा दुनिया में इलेक्शन कैसे हो रहे हैं, किस तरह, इस तरह के, जैसे अभी आपने बताया, आपने सुना भी हो, होम्योपैथिक किस्म के बयान दे दिए कि चलें दोनों साइड्स खुश होंगे, खान के हामी भी खुश हो गए कि धांधली की बात कर ली, और एस्टेब्लिशमेंट भी खुश होगी जी आप कर लें, हुकूमत बना लें, वी आर रेडी टू डू। ये क्या हुआ है अमेरिकन को, क्यों इतना विड्रॉ किया उन्होंने दुनिया के अफेयर से? सर देखिए, 2-3 जंगों में बराह रास्त इन्वॉल्व हो गए, टेंशन उनकी रशिया के साथ बेरूज पे है, चाइना के साथ बेरूज पे है, और अब वो अमरीकियों ने थोड़ी सी अच्छी पॉलिसी में तब्दीली लाई है। अब वो उनकी कोशिश ये है कि उनके हर खित्ते में कोई ऐसे अलाइज हो, जैसे इंडिया जैसे अलाइज जो बड़े हो, पावरफुल हो, और अगर कोई मुदाखलत करने की जरूरत भी पेश आए तो वो उनके साथ मिल के मुदाखलत करे। अब वो बराह रास्त मुदाखलत से सिवाय मेरा ख्याल देखे इसराइल के मामले में भी उन्होंने उस तरह मुदाखलत नहीं की तो कुछ लोग समझ रहे थे। तो मैं समझता हूँ कि अब अमेरिका में थोड़ा सा तब्दीली आई है रवैये में, वो बराह रास्त फौजी मुदाखलत से और बराह रास्त सियासी मुदाखलत दोनों से घबरा रहे हैं। अच्छा, फिर माशी तौर पे भी अमेरिका समझता है कि अब वो जमाने चले गए कि अब उठा के किसी को बिलियन ऑफ डॉलर दे देते थे। अब वो उस तरह की इमदाद उन्होंने यूक्रेन को तो दी है और इसराइल को भी दी है, लेकिन उसके अलावा किसी को नहीं दे रहे। अच्छा सर, क्या इसका अभी आपने ह्यूमन राइट्स अब्यूजेस की बात की कि अगर पाकिस्तान में हंगामे होते हैं, ह्यूमन राइट्स अब्यूजेस होते हैं, गिरफ्तारियां होती हैं, तो अमेरिकन जरूर बोलेंगे, लेकिन हमने देखा PTI का एक नैरेटिव है कि 9 मई के बाद ये हंगामे भी हुए, गिरफ्तारियां भी हुई, ह्यूमन राइट्स अब्यूजेस भी हुई, पार्टी चीफ जेल में है, खवातीन जेल में है, और बहुत सारे हमने देखे हैं कि इस तरह के लोग मफरूर हैं, घरों पे छापे हैं, तोड़ फोड़ की गई है, सजाएं दी गई, इमरान खान साहब को सजाएं दी गई, जेल ट्रायल हुआ जिसको वो कहते हैं समरी ट्रायल किए गए। अमेरिकन स्टिल हमें वहां से कोई बड़ा रिएक्शन देखने में नहीं आया। क्या इसकी वजह वो तो नहीं है जो कैपिटल हिल पे 2-3 साल पहले जो हमले किए गए थे, उसके बाद अमेरिकन को पहली दफा एहसास हुआ कि इस तरह के राइट्स होते हैं, हमारे यहाँ भी हो गए थे, इस तरह की स्टेट एजेंसीज को पावर यूज करनी पड़ती है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को हमने देखा कैपिटल हिल पे हमलों के बाद वो ट्रंप साहब के जो हामी थे उनको 18 साल 15 साल 10 साल, किसी को 4 5 6 साल उन्होंने भी सजाएं दी हैं। सो आप समझते हैं कोई रियलिटी चेक क्या है अमेरिकन के अंदर जब वो दुनिया भर में ह्यूमन राइट्स अब्यूज की बात करते थे, उनके अपने यहाँ ये मसले पैदा हो गए, लड़ाई झगड़े दंगे फसाद हुए? सर नहीं, क्लास साहब आप देखिए, बांग्लादेश के बारे में खुल के बोले, ब्राजील में, वेनेजुएला में जहाँ इस तरह की इलेक्शन की बेज़ाब्तगियां उस पर खुल के बोले, प्रेशर भी बनाया, जहाँ जरूरत पड़ी वहाँ सैंक्शंस भी लाए। यूक्रेन के मामले में देखिए खुल के बोल रहे हैं, इसराइल के मामले में एक पोजीशन ली हुई है। बस उनका पाकिस्तान के हवाले से उनका जो रवैया है वो ये है कि उन्हें किसी की भी बराह रास्त हिमायत कर दी ना मुखालफत कर दी है। आप ये तो नहीं समझ रहे सर, खान साहब से एक तो ऑफ कोर्स खान साहब इज ए असॉल्ट ऑफ मैवरिक, मतलब नो होल्ड्स बार, वो बात कहते पहले हैं सोचते बाद में हैं, मतलब ये सारे हम जानते हैं वही वाली बात कि खान ने जो कह दिया वो बस वो कह दिया। यूक्रेन पे तो उनका नहीं है, पहले तो उन्होंने अमेरिकन को साफ तकरीरें की जिस पे अमेरिकन की बड़ी कंसर्न्स भी थी, जो बाद में बताई भी थी, जो फॉरेन सेक्रेटरी साहब ने जब केस हो रहा था साइफर में कि कैसे अमेरिकन आर वेरी मच कंसर्न्ड के खान साहब हम पे इल्जाम लगा रहे हैं, एक पब्लिक में गए। और फिर यूक्रेनियन को वार की वजह से तो नहीं था, जब उन्होंने विजिट की वहां पे रूस में, रशिया में गए, तो ये वो उनकी गलती समझी जाती है वहां पे, ये उसमें तो जो आज तक उनको माफी नहीं मिल रही अमेरिकन की तरफ से।
بہت بڑی غلطی سمجھی جاتی ہے امریکہ میں. وہ جو بنے نا، جو منظر نظر آئی، جو تصویر نظر آئی کہ جس دن رشیا نے حملہ کیا یوکرین پہ، اس دن پاکستان کے وزیر اعظم وہاں بیٹھے ہوئے تھے، وہ چیز امریکہ میں آج تک ہضم نہیں ہوئی، اور وہ چیز بہت بڑی ایک رکاوٹ بنتی ہے ان کے رویے میں تبدیلی کی طرف. رویہ تبدیل کر دیں. یہ سر کہا جاتا ہے کہ خان صاحب نے بھی کہا تھا کہ میرے اوپر پاکستانی اسٹیبلشمنٹ، ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے ٹانکا لگا دیا ہے، وہ کاٹا لگا دیا کہ نو کر دیا کہ اب ان کو واپس پاور میں نہیں لینا. تو کیا امریکنز نے بھی ان کی یوکرینین اس میں ایشو پر یا اس کی رشین وزٹ کے بعد تو امریکن اسٹیبلشمنٹ میں بھی ان پہ وہ لگ گیا ہے، کانٹا لگ گیا ہے کہ خان صاحب نو مور ان پاکستان ایز پرائم منسٹر؟ دیکھیں، اگر وہ ہنگامے وغیرہ ہوتے ہیں اور خان صاحب آ جاتے تو ان کی پاور میں آنے کے بعد ان کی مخالفت نہیں کریں گے، لیکن پاور میں لانے میں ان کی کوئی مدد نہیں کریں گے. یعنی ان کے خان صاحب ان کی پسندیدہ شخصیت نہیں ہے اس انتظار میں. مطلب ہے وہی والی بات کہ ٹرمپ صاحب کا انتظار کریں، اگر وہ آئے کل کو ان کے مفادات کیا ہیں کیسے ہیں. بہت شکریہ انور بھائی، تھینک یو ویری مچ. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. انور اقبال صاحب ہمارے ساتھ واشنگٹن سے براہ راست موجود ہے، اور یہاں پہ وقت ہوا بریک کا. بریک کے بعد بات کریں گے جو سیاسی معاملات ہیں، صدر عارف الوی کا اقدام اور ایک طرف جو یہ ریزرو سیٹس کا ایشو ہے یہ سارٹ ہوتا نظر آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا، جبکہ جو بانی پی ٹی آئی ہیں وہ کہتے ہیں کہ صدر نے ایک اچھا سٹیپ لیا ہے. اس کے علاوہ مولانا جو ہیں وہ منظر عام پر آئے ہیں کچھ دنوں کے وقفے کے بعد، اور بلاول نے بڑا کرٹیسائز کیا ہے صدر عارف الوی کو، بڑے انہوں نے ٹف سٹیٹمنٹس دیے ہیں. اس کے اوپر بات کریں گے بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. کلاسز صاحب، مولانا فضل الرحمان آج کچھ دنوں کے وقفے کے بعد وہ انرجی اپنی ری گین کر کے اور دوبارہ سے آئے اور بڑی انہوں نے اگین ان کی سٹیٹمنٹس اس وقت انجوائیبل اس لیے ہو رہی ہے کیونکہ ان کی جان کو آئی ہوئی آپ انجوائے کریں. بالکل ٹھیک ہو گیا، شاباش ہے. مولانا سے پوچھے اس وقت مولانا واز اے پارٹ آف پی ڈی ایم، کوئی سوچ نہیں سکتا تھا یہ مناظر. تو مجھے اچھا فکرہ لگا آپ کا کہ مولانا صاحب مطلب ان بیچاروں کے حالات ہوئی ہے، ان کی سیٹیں ماری گئی، ان کے ساتھ دھاندلی ہو گئی ہے، دھاندلا ہو گیا، بلکہ نہ پاور کوریڈور میں نظر ہی نہیں آ رہے. آپ مزے لے رہی ہیں کہ جناب بالکل ٹھیک ہو گیا. اچھا کلاس صاحب، مولانا صاحب بڑی امپورٹنٹ بات کر رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اس وقت سسٹم کے اندر، مولانا صاحب نے کبھی ان امپورٹنٹ باتیں بھی کی ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جو سسٹم کے اندر ہیں وہ روئیں گے، اور میں آنے والے دنوں میں بتاؤں گا کہ وہ روئے، اور جو باہر ہیں وہی آزادانہ طور پہ بات کر سکیں گے. دو تین چیزیں ہیں. ایک تو یہ میرے لیے جو حیران کن بات ہے نا، جو مولانا صاحب جس سے فرسٹریٹ ہو رہے ہیں میرا خیال ہے، اور وہ لگتا ہے کہ مزید بمبارڈمنٹ، گولہ باری، وہ اٹیکس وربل جو ہے نا وہ مزید کریں گے. اب تمام لوگوں پہ انہوں نے اٹیک کر کے دیکھ لیے ہیں. اب یا تو ان کو جوابی کوئی گولہ باری کی جاتی، بیان داغا جاتا، تو مولانا صاحب کو اپنا کوئی نیا ہتھیار ان پہ استعمال کرتے. اب انہوں نے تمام جو تین بڑے پلیئرز ہیں اس پوری گیم میں، انہوں نے تینوں پہ بات کر کے دیکھ لیا، اور سارے محاذ پہ ان پہ خاموشی ہے. پورے تینوں کے تینوں محاذ جو ہے نا انہوں نے کوئی جوابی گولہ نہیں مارا ان کے بنکر پہ. سو مولانا صاحب کو سمجھ نہیں آ رہی واٹ نیکسٹ. مجھے تو ایک اور خطرہ لگ رہا ہے، مولانا صاحب کے ساتھ وہی کھیل تو نہیں کھیلا جا رہا جو عمران خان صاحب کے ساتھ کھیل گیا تھا، جو میں نے ایک دفعہ یاد ہے ان کو، یہ فواد چودھری صاحب ہمارے ساتھ شو میں تھے، مجھے آج تک یاد آ رہا ہے، اٹ واز 24 اپریل اگین 2022 تھا. تو وہ اس وقت بڑے انتہائی غصے میں تھے، جوش میں تھے. خان صاحب کو وہاں سے پاور سے نکلے، 11 اپریل کو نکالا گیا تھا، کوئی 10 دن ہی ہوئے تھے. تو وہ اس وقت جب بمبارڈمنٹ سے گفتگو کر رہے تھے چوئی صاحب، تو میں نے اس کو کہا تھا، میں کیا آپ کو لگتا نہیں ہے کہ آپ کو شاید کسی کوئی پلاننگ کے تحت آپ کو ڈھیل دی جا رہی ہے، آپ کو رستہ دیا جا رہا ہے کہ آپ چڑھتے ہیں اور کسی دن ایسی لوز بال کریں جس سے وہ لپیٹ لیں آپ کو. اور وہی ہوا کہ پھر 9 مئی ہوا. سیم انہوں نے ان کے ساتھ کیا تھا، الطاف حسین صاحب کے ساتھ کیا تھا. آپ کو یاد، ان کو بھی ایگزامپل آپ نے دی بھی تھی، میں دی بھی تھی یہ والی، کہ میں کہ چوئی صاحب تسی آپ جو اپنے آپ کو سمجھ رہے ہیں نا کہ اپنی بھگوان ہے اس وقت، اور خان صاحب کو کوئی روکنے والے نہیں ہے، ان کے حامی ہیں اور حامی ہم ہیں. تو میں کہ لگتا نہیں ہے کوئی آپ کو تھوڑا سا رستہ دے رہے ہیں کہ کسی دن کوئی آپ ایسی بڑی کوئی بات کہہ دیں، ایکٹ کر دیں. کیونکہ بندے کو جب رستے سے ریزسٹنس نہ مل رہی ہو نا تو وہ سمجھتے اگلا بندہ ڈر گیا ہے. تو پھر ایسا ایسا وہ اپنا بینچ مارک لیول جو ہے نا وہ بڑھاتا جاتا ہے، جیسے والیوم کا لیول بڑھاتے ہیں گیم کے، ہوتے ہیں نیکسٹ لیول، تو نیکسٹ لیول بڑھاتے جاتے ہیں. سو یہ الطاف حسین صاحب کے ساتھ بھی یہ ہوا، عمران خان صاحب کے ساتھ بھی وہی ہوا. مجھے تو لگتا ہے مولانا صاحب کے ساتھ بھی وہی اسٹریٹجی رکھی جا رہی ہے کہ مولانا صاحب کو کچھ نہیں کہنا، جو کہتے جا رہے ہیں کہتے جائیں. مثلا پہلے انہوں نے ان کو زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب کو رگڑ دیا، چلو وہ نارمل سی بات ہے، سیاستدان ایک دوسرے کو رگڑتے رہتے ہیں. کال پرسوں انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو رگڑ دیا اور بڑے سخت قسم کے رگڑے جا رہے ہیں. اسٹیبلشمنٹ بھی چپ ہے، وہاں سے کوئی آئی ایس پی آر کے حساب سے یا ان کے جو حامی
کچھ جو ہوتے ہیں جو ان کے سپوکس پرسن کے طور پر ایکٹ کرتے ہیں سم ٹائم، کچھ جرنلسٹ یا باقی لوگ، ان کی طرف سے بھی خاموشی ہے. کسی نے روکا بھی نہیں ہے ٹی وی چینل کو یا آپ مولانا صاحب کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف اس طرح کی تقریریں جو ہیں ان کو روکیں یا سینسر کریں. پیمرا کی طرف سے بھی کوئی ہدایات نہیں ہے. مجھے تو مطلب وہ کیا کہتے ہیں اس میں سینسنگ سم تھنگ مسٹیریس. تو مولانا صاحب کو بھی اسی طرح کا رستہ دیا ہے. مولانا صاحب اب چڑھائی کرتے ہیں. اب اس میں فرق یہ ہے کہ مولانا صاحب کے جو فالوورز ہیں کیا وہ اسی طرح الطاف حسین صاحب اور عمران خان صاحب کی طرح ہیں، یا وہ زیادہ پاورفل ہیں اور ان پہ ہاتھ ڈالنا یا مولانا صاحب کو اس طرح کرنا جیسے انہوں نے الطاف حسین صاحب یا خان صاحب کے ساتھ کیا اتنا آسان نہیں ہوگا. اس وقت مجھے یاد ہے ان کو ایک نیب نے نوٹس بھیجا تھا، کوئی ڈیرا اسماعیل خان میں جدادوں کے حوالے سے، کوئی ڈپٹی کمشنر صاحب کی رپورٹ تھی، تو نیب نے ان کو بلایا تھا. تو مولانا سے ان سے پوچھا گیا تھا لاہور کراچی ہند سندھ میں یا آپ کی پراپرٹیز ہیں کہاں سے آئیں. تو انہوں نے ان کے ڈپٹی صاحب نے ایک بیان دیا تھا جناب کہ اگر آپ نے ہمیں بلایا تو پھر ہم پشاور میں بیٹھ کے ہم دھرنا دے کے ہم وہاں گھیراؤ کر لیں گے. اس کے بعد ان کو نہیں بلایا گیا تھا. سو مولانا صاحب کی دھمکی اس وقت کام وہ کر گئی تھی. مولانا صاحب کو بھی حوصلہ بڑھا ہوا ہے، خان صاحب کو بھی بڑھا ہوا تھا، الطاف حسین صاحب کو بھی بڑھا ہوا تھا. ریزن مولانا صاحب جو ہے وہ اگر 2-4 سال پہلے جو ہیں وہ جنرل باجوہ صاحب سے وہ مل کر رہے تھے آرمی ہاؤس میں، شاؤٹنگ میچ بھی ہوا تھا. جب آرمی چیف اور ایک اس کی پولیٹیشین کی آپس میں گھر پہ بیٹھ کے اتنی گفتگو ہو جائے اور اتنا فائر ورک ہو جائے اور وہاں پہ شاؤٹنگ میچ بھی ہو جائے، جو مولانا صاحب نے خود بھی کہا، جنرل باجوہ صاحب نے بتایا، تو وہ جھاکا ہوتا ہے نا، جھاکا اتر جاتا ہے. یہ مطلب سب سے زیادہ ہوتا ہے کہ جناب اچھا بس ٹھیک ہے جی کہ اسٹیبلشمنٹ ہو، فوج ہو، آرمی چیف، بس ہماری طرح کے انسان ہی ہے نا یار، ان سے لڑا بھی جا سکتا ہے، ان سے بحث بھی کی جا سکتی ہے اور ان سے ہم ڈیبیٹ بھی کی جا سکتے، شاؤٹ بھی کیا جا سکتا ہے. کلاس صاحب آپ کا ظاہر ہے مولانا پہ جس طرح آپ انالیسس دیتے ہیں وہ زیادہ ڈیپلی آپ انالائز کر سکتے ہیں. جو بانی پی ٹی آئی کے ساتھ معاملات رہے ان کے پاس بیانات اور پریشر بلڈنگ کے علاوہ کچھ خاص تھا نہیں. مولانا کا معاملہ تھوڑا ڈیفرنٹ ہے. وہ جس طریقے سے وہ کہتے ہیں نا کہ جب ساتھ مل کے بیٹھتے ہیں تو دین یو ہیو مور ٹو ریویل. اور مولانا میرے خیال سے یہ ابھی صرف سٹیٹمنٹس کی حد تک ہیں اور پریشر بلڈنگ کی حد تک ہیں. اگر یہ واقعی اس کو پرسو کریں تو یہ کافی ڈینجرس نہیں ہو سکتا دونوں سائڈ 2 سال بعد. اور مولانا کی بات کو، ان کی جو یہ پریشر بلڈنگ ٹیکٹکس ہیں ان کو سنا کیوں نہیں جا رہا، کوئی آفر کیوں نہیں دی جا رہی؟ آج کل مولانا صاحب نے خود اس کی وجہ بتائی ہے. انہوں نے اس تمام پروسیس کو انٹرنیشنل کنسپیریسی کے ساتھ جوڑا ہے انہوں نے، وچ واز ایکسپیکٹڈ. پہلے انہوں نے لوکل پہ جوڑا کہ انہیں ہرایا گیا ہے، ان کی سیٹیں ہرائی گئی ہیں اور ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، دھاندلی ہوئی ہے، وہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ سب کچھ ہم نے دیکھا. فیئر انف. آج انہوں نے کہا جی 9/11 کے بعد جو ہم نے یہاں پہ تحریکیں چلائی تھی اینٹی امریکنائزیشن کی، اس سے پوری دنیا میں امپیکٹ ہوا اور امریکنز ہمارے خلاف ہوئے. پھر انہوں نے کہا جناب طالبان کی حکومت ہے افغانستان میں، تو وہاں پہ ان کو بھی امریکنز یا یورپین پاورز کو خطرہ ہے. حالانکہ اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ امریکنز اور طالبان کی بڑی اچھی کوارڈینیشن چل رہی ہے، وہ داعش کے خلاف دونوں اکٹھے ہوئے ہیں وہاں پہ امریکنز اور طالبان جو ہیں. لیکن انہوں نے کہا کیونکہ طالبان کے ساتھ میں نے افغانستان کا دورہ بھی کیا، آیا گیا، قطر کیا، تو میرے تعلقات اچھے سے، اس سے بھی ویسٹرن پاورز مجھے ہرانا چاہتی تھی. سو لنک آج انہوں نے بنا دیا ہے. پھر اس میں اسرائیل بھی آ گیا، وہ غزہ بھی آ گیا. انٹرنیشنل نے پرسپیکٹو دے دیا ہے کہ مجھے اسٹیبلشمنٹ نے اس لیے ہرایا ہے کہ ان کے اوپر عالمی دباؤ ہے. لوکلی طور پر وہ زرداری صاحب اور اسٹیبلشمنٹ یا ان کو نواز شریف صاحب کو وہ کرتے ہیں. جو اصل چیز ہے میرے لیے حیران کن، جو مولانا صاحب کے لیے بھی ہونی چاہیے، یہ تو ایک ہی گروپ تھا، اب ان کو کسی نے فون تک نہیں کیا. نہ زرداری صاحب نے کیا ہے، نہ انہوں نے نواز شریف صاحب نے کیا ہے، نہ ان کو شہباز شریف کا. مطلب کوئی ان کو بلا نہیں رہا. میں وہ بس سخت لفظ ہو جائے گا، مولانا صاحب کو میں بڑی عزت کرتا ہوں، میرے وسیب کے ہیں، کہ کوئی گھاس نہیں ڈال رہا. اب یہ سمجھ سے میری سے بالا تار ہے کہ مولانا صاحب کو پھر آپ نے ایک پلیٹ میں پیش کر رہے ہیں عمران خان صاحب کو کہ یہ مولانا صاحب لیں اور ان کو استعمال کریں. ان کا فائر ورک، بارود، گولا، توپیں جو بھی ان کے پاس ہیں، ان کے پاس عمران خان صاحب کے پاس اسٹریٹ پاور ہے اور مولانا صاحب کے پاس ہے. تو کیا یہ سمجھ کے آیا ہے کہ انہوں نے طے کر لیا زرداری صاحب نے، یا انہوں نے اس کے بعد یہ نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب نے کہ ٹھیک ہے جی مولانا صاحب اور عمران خان صاحب کو چھوڑ دیں، یہ سڑکوں پہ رہیں، ہم 5 سال بیٹھتے کیا کریں گے؟ جو انہوں نے آنے تقریریں کرنی ہیں، یہ پہلے بھی ہوتی تھی، ہم بھی کرتے رہے، انہیں بھی کرتے رہے، ہمیں حکومتیں مل گئی، میں صدر ہوں، وہ وزیر اعظم ہے، بیٹی وزیر اعلیٰ بن گئی ہے، بس ٹھیک ہے بیٹا ابھی وزیر خارجہ بن جائے گا. یہ لوگوں کو تقریریں کرتے رہیں. مولانا صاحب، اور اگر انہیں مولانا صاحب کو اکاموڈیٹ نہیں کیا، جس کے چانسز مجھے لگ رہے ہیں کہ مشکل لگ رہے ہیں، اس لیے مولانا صاحب پیس بڑھاتے جا رہے ہیں. مولانا صاحب کو یا آفرز کیا کر سکتے ہیں ان کو ٹھنڈا کرنے کے لیے؟ سب سے بڑی تو تھی صدر پاکستان کا دیتے، اب اتنا بڑا ان کو اتنا بڑا حصہ بقدر جوسا ان کو نہیں دیا جا سکتا. وہ زرداری صاحب بیٹھ گئے. باقی جو سیٹ بچ گئے اس کے لیے اس وقت ان کے لیے مین جو ہے وہ ہے یا تو ڈپٹی چیئرمین سینٹ دیں، ان کی پارٹی کے پہلے بھی رہے ہیں، یا ان کو ڈپٹی اسپیکر دیں قومی اسمبلی کا. یہ بھی نہیں دیتے پھر ان کو گورنرز دیں، یہ KP کے اور بلوچستان کے. لگتا ہے وہ بھی نہیں ملنے والے. مولانا صاحب کو پتہ یہی دن ہے 4-5
जब आप अपना कोई उसमें देख में से कोई हिस्सा ले सकते हैं। अगर ये 4-5 दिन भी निकल गए तो मुझे कुछ नहीं मिलना। सो मौलाना साहब के बयानात में जो तेजी आ रही है, बम्बार्डमेंट आ रही है और अटैक्स आ रहे हैं, उसके पीछे ये रीजन। मौलाना साहब से पीटीआई के हवाले से भी सवाल हुआ और पीटीआई के बारे में उनकी पोजीशनिंग कुछ समझ में नहीं आ रही। मेरी मुलाकातें तो बहुत जल्दी में हुई, लेकिन आज वो कहते हैं कि जी हम घर आए मेहमान की हमारा कल्चर है, हम इज्जत करते हैं। और वो तो ठीक कह रहे हैं, कोई घर आएगा। लाइक व्हाट इज हिज पोजीशन एक्चुअली विद पीटीआई? बात यह है कि इतना बैड ब्लड है इमरान खान साहब और मौलाना फजल रहमान साहब में कि एक रात में तो ब्रिज नहीं किया जा सकता। करेंगे तो क्वेश्चन उठेंगे, हम बैठ के हम उसमें से बहुत सारी चीजें हम ढूंढ लेंगे। मौलाना पुराने क्लिप्स निकाल आप वो पुराने क्लिप, सो आपने थोड़ा सा प्रोसेस टाइम देना होता है, थोड़ा सा मतलब मौत दिखा के बुखार के लिए राजी करना होता है, तो थोड़ा थोड़ा आपने ऐसा ऐसा। सो मौलाना साहब ने पहले दिन 2-4 बयानात दे दिए, उन्होंने भी दे दिए। सो ऐसा ऐसा ये मुलाकातें जो है ना मिलते रहेंगे तो फिर उसके बाद माहौल बना रहे हैं। फौरन अगर इन्होंने एक दूसरे को गले लगा लिया, मतलब अब सीन जरा तस्वर करें पाकिस्तान का 2 साल बाद या 1.5 साल बाद, एक बहुत बड़ा ट्रक है, कंटेनर है, उसमें मौलाना साहब और इमरान खान साहब इकट्ठे हैं, लॉन्ग मार्च करते इस्लामाबाद आ रहे हैं, और पीटीआई और ये वाले हमारे दोस्त हो गए जेयूआई वाले एक दूसरे को गले लगा रहे हैं और इकट्ठे सोशल मीडिया पे ट्रेंड चला रहे हैं। अगर उस वक्त तक ट्विटर बच गया तो ये ट्रेंड चला रहे हैं और ये सारे के सारे आ रहे हैं, एक दूसरे को बाजू तारीफें कर रहे हैं। वो मौलाना साहब, ये वही वाला सीन बनेगा। उस वक्त इमरान खान साहब के ये साथ उनके कजन थे तहरुल कादरी साहब, अब की दफा लगता है कजन बनाने का टाइम जो है मौलाना फजल रहमान साहब का आ रहा है। सो पॉलिटिक्स इज ऑल अबाउट इंटरेस्ट एंड यूजिंग ईच अदर। ना इमरान खान साहब की कोई उनके साथ जाती दुश्मनी थी ना उनकी उनके लेकिन इंटरेस्टिंगली क्लास साहब आज जब बानी पीटीआई से, क्योंकि उन्होंने सहाफियों से गुफ्तगू की 190 मिलियन का जो केस था, उसमें उनसे पूछा गया ये सवाल कि मौलाना के साथ आपका जो पास्ट रहा है तो फिर अब क्या स्ट्रेटजी है, एंड ही डिड नॉट आंसर, जवाब नहीं दिया। आ जाएगा खान साहब के पास, उनको एक दूसरे को इनको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। और सबसे बड़ी अहम चीज ये है इमरान खान साहब इस आइसोलेशन में ऑपरेट कर रहे हैं। उन्हें कोई अगर उम्मीद नजर आ रही है, उन्हें पता है एस्टेब्लिशमेंट नहीं है मेरे साथ, पॉलिटिशियंस नहीं है हर जगह से, अमेरिका का आपने सुन लिया, चाइना आपके साथ नहीं है, रशिया नहीं है, ये 3 मुल्क मैटर करते हैं। उन 3 मुल्कों ने झंडी करा दी, इमरान खान साहब इंटरेस्टेड नहीं है। लोकली तौर पर फौज होती है आपकी एस्टेब्लिशमेंट, उन्होंने खान साहब को झंडी कराई, वो पावर से बहर हो गए, धांधली कराई, जो कुछ भी हो गया। खान साहब के पास अच्छा वो जिद पे अटके खड़े हैं, या तो थोड़ा सा 2-4 स्टेप पीछे लेते, इन हालात को चलने दें। एक आप बड़ी मुश्किल में पड़ गए हैं, लॉन्ग बैटल है और पॉलिटिशियन को लंबी जंगें लड़नी पड़ती होती है, लंबी रेस के घोड़े की तरह का जमहूरियत काम है या पोजीशन काम है। वो अभी भी उसी माइंड सेट के साथ वो लड़ाई लड़ रहे हैं। उनका ख्याल है, उनका वर्कर जो है ना इस बात को बड़ा अच्छा समझता है। अभी भी आरिफ अलवी साहब को डर उन्होंने थपकी दे दी। इसी अलीमा खान साहब अपनी बहन से उन्होंने उनको वो करवाया था, उन पे उन्होंने अच्छी खासी तनकीद करवाई थी अलवी साहब पे अपनी बहन के जरिए, अलीमा खान साहबा के जरिए। आज उन्होंने अलवी साहब को थपकी दी कि डटे रहो इन चीजों पे। दूसरी तरफ आईएमएफ का लेटर भी लिख रहे हैं। खान साहब असल में बेसिकली गुस्से में है, जो अंडरस्टैंडेबल है। जो बंदा साल से तकरीबन जेल में हो, उनको खुद सजाएं हो चुकी हैं, उनकी बेगम साहबा को सजाएं हो चुकी हैं, उनके पार्टी वर्कर जो है वो जेल में हैं, उनको इलेक्शन न लड़ने दें, उनकी सीटें जो हैं वो चोरी कर लें, तो डेफिनेटली तौर पर इतना मेंटली इंटेलेक्चुअली पॉलिटिकल कोई पावरफुल नहीं होता कि लंबी गेम प्लान करे। जी इस वक्त मैं बुरे हालात में बैठा हूं, मैंने इस वक्त मतलब उसमें देखें, अगरचे उसमें आई डोंट नो के लोग इसको कैसे अप्रिशिएट करेंगे, हुमायूं उनको देखे बाबर का बेटा। अब यहाँ पे उन्होंने बाबर ने अपनी सल्तनत की बुनियाद रखी 1526 में, जब इब्राहिम शाह लोधी को उन्होंने पानीपत में शिकस्त दी, उन्होंने आके यहाँ पे आके एक उसके मुगल एम्पायर की बुनियाद रखी। उनके बाद हुमायूं आए, और हुमायूं साहब जो हैं जब हुक्मरान बने वो नलायक निकले, उनके और भी बड़े इल्जाम लगते हैं, वो नलायक थे। थोड़ा सा उनके बारे में कहते हैं कि थोड़ी सी ड्रग्स वगैरह भी यूज करते थे। एंड ही वाज बीटन बैडली बाय शेर शाह सूरी, और यहाँ से वो चले गए थे उसको ईरान, वो जो अगर फरार हो गए थे यहाँ से चले गए शिकस्त के बाद, वो 5-6 साल वहां ईरान में बैठे रहे, वेट किया उन्होंने। और जब यहाँ पे शेर शाह सूरी की अपनी एक उसमें डेथ हुई थी, किले में कोई उनका गोला लगा उनको, एंड ही डाइड, देन ही केम बैक एंड रिकंकर्ड उन्होंने हिंदुस्तान। 5-6 साल बाद वापस है। सो सम टाइम या तो आप में इतनी करेज हो, इतनी बड़ी लीडरशिप की हो, जिसके बाद मुगल एम्पायर खड़े हो, या तो खान साहब 4-5 साल का बनाए। अभी मेरे साथ दुनिया के मुल्क भी नहीं है, अमेरिकन भी नहीं है, चाइनीज भी नहीं है, सऊदीज भी नहीं है, पूरी दुनिया आप कहते मेरे खिलाफ है, तो फिर सब्र करें, हालात इंटरनेशनल बदलने दें। सिट बैक एंड यू सी कि क्या होता है, चीजें खुद बाज़ दफा चीजें शेप कर रही होती हैं। खान साहब वेट करने के मूड में नहीं है, उनकी डिक्शनरी में सब कुछ है मां सिवाय इंतजार के। अभी भी वो ये बुरे तरीके से लड़ने की कोशिश कर रहे हैं। क्लास साहब, आईएमएफ वाला राउट डटे हुए हैं वो, इसके ऊपर इनको कितना डैमेज करेगा या कितना फायदा देगा? खान साहब की हामियों को ये बात मेरी नहीं पसंद आएगी। मतलब जब उन्होंने 2022 में जब प्राइम मिनिस्टर थे, जिसको शेख रशीद ने कहा था कि जनाब बरूदी सुरंगें बिछा कर गए, जनवरी फरवरी
ये उस वक्त बड़ा बुरा स्टेप था मुझसे अगर पूछें। इस मुल्क ने आपको बादशाह बनाया, इस मुल्क के अवाम ने आपको सर पर बैठाया, आपको हीरो बनाया। अगर 3-4 लोगों का ब्लंडर है, मैं मानता हूँ, आपको पता है, आपने मेरे साथ काम किया, कभी मेरे मुंह से सुना कि खान साहब को हटा के ठीक किया था, आई वाज ऑलवेज अगेंस्ट स्टेट के नहीं हटाएं, इनको 5 साल पूरे करने दें। उस वक्त जनरल बाजवा साहब ने, नवाज शरीफ साहब ने, इसके बाद जरदारी साहब ने, शहबाज ने और बहुत सारे लोगों ने, मौलाना साहब ने मिल के आपको हटाया, गलत किया। तो क्या इसका मतलब यह है कि आपके भी हामी हैं, उनको सजा दी जाए कि डॉलर का रेट ऊपर लेके जाए, 300 तक ले जाए, कि महंगाई होगी तो इनको मजे आएंगे और इनको जरा पनिश करने दें। आपने उस वक्त पनिश अवाम को करवाया जस्ट टू प्रूव कि मुझे हटाया गया तो आप लोग तंग होंगे, बरूदी सुरंग बिछाऊंगा। जो पेट्रियाटिक लोग होते हैं वो ऐसे नहीं करते होते, आप अपने ऊपर हिट लेते होते हैं। 24-25 करोड़ लोगों का कोई कसूर ना, उन्होंने नहीं हटाया था आपको। अभी भी आपको 2-2.5 करोड़ आपको वोट मिले, आपका वोटर शामिल है। अगर आज भी डॉलर नहीं आते, मान लिया आपके साथ जाते हो, हुकूमतें गलत हैं, करप्ट हैं, 2 नंबर है, सब कुछ है, आपको 2-2.5 करोड़ वोटर वो भी सफर करेगा। इन केस अगर आपके डॉलर के रेट ऊपर जाते हैं, आपको IMF डील नहीं देता, बेल आउट नहीं करता, ये कोई मतलब सख्त लफ्ज हो जाएगा। आई डोंट वांट टू से, अगर आप इस मुल्क के वजीर आजम हैं तो फिर आप अपने ऊपर हिट लेते होते। भुट्टो साहब फांसी नहीं लग गया, बेनजीर भुट्टो कत्ल नहीं हो गया, नवाज शरीफ जेलों में नहीं रहे, गिलानी साहब नहीं रहे, आपको फिर लॉन्ग टर्म मतलब फौरी तौर पर खान के जहन में वो फास्ट बॉलर है ना, मुझे छक्का पड़ा है तो मैं इस पर बाउंसर मारूंगा, मैं इसका सर तोड़ूंगा, जबड़ा तोड़ूंगा। अब मतलब बाउंसर के बाद वाले ये काम जो है, ये पॉलिटिक्स बाउंसर से नहीं चलती। मान लिया आपको बहुत सारे वोट मिल गए, उन वोटों का क्या फायदा जो आपको जेल से भी नहीं ला रहा, फिर 190 मिलियन पाउंड का पेड़ आप पे और बेगम साहब पे केस हो गया, उसकी सजाएं आपका वेट कर रहे हैं, आप IMF में एक नए। इस वक्त खान साहब को ठीक है आराम से सिट बैक करके कोई थोड़ी सी कोई हुमायूं साहब वाली, जो मुगल वो शहजादे साहब थे, उस तरह की स्ट्रेटेजी की जरूरत है। ये चीज अभी आपने सुन नहीं लिया उनसे, ठीक है, अमेरिकन का क्या मूड है, चाइनीज का क्या है, या बाकी दुनिया के मुल्कों का क्या एस्टेब्लिशमेंट का। सम टाइम यू हैव टू वेट, ठीक है, लेकिन वेट जो है खान साहब की डिक्शनरी में नहीं है, वेट खान साहब की डिक्शनरी में नहीं है। और यहाँ पे वक्त हुआ ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम बात करेंगे जो पंजाब की मखसूस नशिस्तें हैं वो किस तरह से नून लीग ने डिस्ट्रीब्यूट की हैं, और उसके हवाले से एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं कुछ, वो क्लासेस आपसे जानेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। क्लासेस अब बात करेंगे, जो आपके पास एक्सक्लूसिव स्टोरी है, कुछ डिटेल्स हैं कि जो पंजाब की मखसूस नशिस्तें हैं वो जो नून लीग की तरफ से डिस्ट्रीब्यूट की गई हैं, वो बजाय इसके कि तमाम सूबों से, तो पूरे सूबे से होती, वो सिर्फ एक शहर पे उसका जो है वो फोकस है। तो क्या डिटेल्स हैं इसकी? बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। हमारे ये रिपोर्टर हैं बड़े ज़बरदस्त, इमरान मकराना, उन्होंने इस पे उनके जिम्मे लगाया था, खासा काम किया है, क्योंकि हर दफ़ा लास्ट टाइम 2018 में भी हमने किया था। अब की दफ़ा मैंने इमरान के जिम्मे लगाया, ज़रा इसको, इन चीज़ों को देखो कि यहाँ पे आपके कुछ 36 के करीब डिस्ट्रिक्ट्स हैं। इमरान ने तो ये बताया, मैंने कहा शायद कोई 1-2 बढ़ गए हैं। उसमें से ये पता चला कि 19 डिस्ट्रिक्ट्स में से किसी खतून को कोई सीट नहीं मिली। इट्स ए ह्यूज नंबर अगर आप देखा जाए, इट्स ऑलमोस्ट मतलब अगर 60% ज्यादा मिलते हैं। सो 60% पंजाब की जो है, पंजाब असम्बली की मैं बात कर रहा हूँ, तो आपको 60% जो आपके इजला बनते हैं या पॉपुलेशन है खवातीन की, उनको कोई नुमाइंदगी नहीं दी गई यहाँ पे ये सूबाई असम्बली में। उन खवातीन के जो कोटे की सीटें हैं उनमें से नहीं दिया गया। और इसमें जो इंटरेस्टिंग चीज़ है वो लाहौर के हवाले से है कि हर दफ़ा लाहौर पर बड़ी करम नवाजी रहती है, मेहरबानी। सिर्फ हम पंजाब असम्बली की बात कर रहे हैं। अब की दफ़ा जो 19 खवातीन हैं वो लाहौर की हैं, 19 ये पंजाब असम्बली की मैं बात कर रहा हूँ। और जिसमें उसमें मोस्टली जो है, कोई उसमें कैंट की हैं, DHA की हैं, फिर मॉडल टाउन, जोहर टाउन, ये भी हैं सारी। अच्छा, रावलपिंडी से हम देखते हैं कि 7 खवातीन हैं। फिर इसके बाद मरी की हैं, उसमें मरी से भी उनका तल्लुक है। अब जो असल चीज़ है मेन, 2018 की मैं बात बताऊँ, 2018 में उस वक्त सिर्फ लाहौर से ये 38 खवातीन थी, MNAs की भी और ये भी। हम MNA के भी नहीं ला रहे, सिर्फ पंजाब असम्बली के ला रहे हैं। उसमें से 2018 में नून लीग की जो है लाहौर की, उन्होंने 21 खवातीन को लाहौर की थी जिनको उन्होंने बनाया, MPA बनवाया, और PTI ने 17 खवातीन को बनाया था। सो सारा कुछ उठा के आपने लाहौर में कंसंट्रेशन कर दिया। हम ये नहीं कहते लाहौर बड़ा शहर है, मेट्रोपॉलिटन है, होना चाहिए, चलो 8 कर लें, 10 कर लें। इतने बड़े पैमाने पर फिर आप अपने लॉयलिस्ट जो हैं, अपने करीबी लोग जो हैं, फैमिली की खवातीन जो हैं, उनको आप लेकर जाते हैं जो ऑलरेडी प्रिविलेज्ड हैं, एम्पावर्ड हैं। बहुत सारी ऐसी खवातीन हैं जिनका कभी नाम भी नहीं सुना होगा, अपनी फैमिलीज के लोग लेकर आते होते हैं, जैसे वैसे उनको बाहर नहीं आने देंगे, लेकिन MNA MPs के कोटे के में लाने के लिए तमाम लोगों को वहां पर उनको लेकर आते हैं। अच्छा, बात
بعض ایسی بھی ہیں جن کو 3-4 دفعہ سے بنا رہے ہیں مسلسل، پچھلے یہ کئی سالوں سے وہ بنتے آ رہے ہیں، کوئی 2 دفعہ بنے ہیں، کوئی 3 دفعہ بنے ہیں، کوئی 4 دفعہ ان کو بنایا گیا ہے. سو اب جو اضلاع ہیں، مطلب باقی جو آپ کو چیزیں آپ کو نظر آ رہی ہوں گی کہ ہم یہاں پہ نام چل رہے ہوں گے کون کون مطلب کس ایریا سے آیا ہے. بہاولپور ہو گیا، بہاول نگر ہو گیا، ڈیرہ غازی خان، مظفر گڑھ، چنیوٹ، جھنگ، حافظ آباد، منڈی بہودین، نارووال، اس کے بعد قصور، ننکانہ، ملتان، لودھرا، وہاڑی، جہلم، اٹک، سہیوال، اوکاڑا، سرگودا، خوشاب اور بکھر کے کسی خاتون کا کوئی اضلاع سے کوئی نمائندگی. ان اضلاع کو ضرورت ہے کہ خواتین وہاں سے کوئی ایک آدھ آتی امپاور ہوتی. ویسے لیا کا نام بھی لکھا ہے عمران نے، میں پڑھ رہا تھا کہ نواز لیگ نے شاید لیا کی کسی اس کو انہوں نے دی ہے، سیٹ دی ہے کوئی شاہانی صاحبہ کو، کوئی افسر تھے، سول افسر تھے، لیکن ان کا نام اس میں نہیں ہے. اس میں لیا کا کوئی ایڈریس مجھے نظر نہیں آیا. اب انہوں نے لاہور کے ایڈریس پہ دیا ہوا یا کسی اور پہ ہوتا ہے، ایٹ لیسٹ جو ہم نے پیپر دیکھے ہیں الیکشن کمیشن کے، اس سے وہاں پہ نظر نہیں آ رہا. اب یہ آلریڈی آپ کو چاہیے تھا، آپ کے پاس یہ 60 سیٹیں ہیں، صوبہ میں آپ کے اضلاع جو ہیں وہ 36 ہیں، ایک سیٹ کم از کم قانونی طور پر ان کو لانا چاہیے تھا کہ ایک ضلع سے ایک سیٹ آپ کی ہونی چاہیے. نواز لیگ کی ہو، وہ آپ کی پی ٹی آئی کی ہو، یا آپ کی پیپلز پارٹی کو ہو. بٹ ہاؤ اٹ کم کہ ایک ضلع لاہور بھی تو ضلع ہے نا، ایک ضلع سے آپ نے 19 دے دیے اور پورے صوبے میں آپ نے وہاں پہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ باقی ریمیننگ وہاں سے مطلب باقی نہیں ہے. یہ پسماندہ لوگ ہیں. خواتین کو اگر امپاورمنٹ کی ضرورت ہے تو وہ وہاں پہ منڈی بہودین کی، حافظ آباد، جھنگ، چنیوٹ، ننکانہ، لودھرا کی خاتون کو ضرورت ہے. لاہور کی خاتون کو خیال ہے جو آلریڈی ایلیٹ کی کینٹ میں ڈی ایچ میں رہ رہے ہیں. ایون ڈسٹریبیوشن آف پاور نا. اور کلاس صاحب دیکھیں ابھی بھی جیسے مریم نے بات کی وزیر اعلیٰ بننے کے بعد کہ میرٹ میری ریڈ لائن ہے، تو یہ کرٹیسزم بہت زیادہ پہلے بھی ہوتا رہا ہے اور اب بھی ہوگا ڈیفینیٹلی نون لیگ کے اوپر کہ جب وین اٹ کمز ٹو میرٹ تو میرٹ ان کا نظر کیوں نہیں آتا ان کے ڈیسیژنز میں. اب سوال یہ ہے کہ آپ کا اچھا وہ ہے اس میں میرٹ نہیں ہوتا ان میں. اچھا ویسے جناب مشرف کسی پارٹی کو اچھے نہیں لگتے فار انڈرسٹینڈ ریزن. یہ جناب مشرف دور کی دی ہوئی سیٹیں ہیں کہ آپ نے ان کا کوٹا رکھنا ہے، ان کا خواتین کا 30 یا 33%. وہ تمام پارٹیز کو پسند ہے. وہ اپنی جیسے میں نے کہا کہ اپنے لوئلسٹ لاتے ہیں. اس کے لیے پرفارمنس جو ہوتی ہے وہ لیڈرشپ کے وہ کتنے ان کے قریب ہیں اور کتنے ان کے وہ ہیں، ان کی خوشامد کتنی کی ہے، ان کے ڈریس کی انہوں نے تعریف کتنی کی ہے، وہ آگے پیچھے کتنے پھرتے ہیں اور کتنا ان کا ایک ذاتی طور پر ہے. اس میں اگر پرفارمنس وائز دیکھا جائے، ہم نے قومی اسمبلیز میں دیکھا ہوا ہے، قومی اس میں صوبائی میں 2-4 اچھے ہوتے ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا 2-4 اچھے نکل بھی آتے ہیں. اتنی بڑی تعداد ہے، اتنا بڑا ہے ان کی اس میں اگین کوئی بلز میکنگ میں کوئی چیزیں کرنے میں اچھے لوگ بھی ہیں، میں یہ نہیں کہتا. لیکن ہیونگ سیڈ آل دس، آپ کی ایک ہی اس کے اندر 60 سے زیادہ خواتین بیٹھی ہوئی ہیں، قومی اسمبلی میں ہوں، سینٹ میں ہوں، ادھر ہیں، مطلب ہے 33% از کوائٹ اے نمبر. آپ کو ان کی پریزنس صرف اسی وجہ سے چاہیے. ان کی پرفارمنس کا کبھی کسی نے آڈٹ کیا ہے، کبھی کسی نے بیٹھ کے آپ نے ایک ہی ضلع سے بیٹھ کے 19 خواتین صرف پنجاب اسمبلی کی آپ نے دے دیے. یہ میں سے نون لیگ کی بات کر رہا ہوں، پی ٹی آئی کا تو فیصلہ نہیں ہوا کہ ان کی تو پارٹی نہیں ہے، نہیں تو انہوں نے بھی یہ کچھ کرنا تھا. انہوں نے 2018 میں کیا تھا کہ ساری اٹھا کے لاہور سے انہوں نے پاش ایریا کی، بلکہ مطلب ہے نو آفینسز تو بیگمات جو تھیں آپ نے ان کو اٹھا کے آپ نے اس میں پارلیمنٹ میں لے کے. مقصد یہ تھا کہ بیکورڈ ایریا سے کوئی خواتین جو ہیں ان کو لایا جاتا، ان کو بٹھایا جاتا. وہ تھوڑی سی بات کرتے ہیں کہ اپنے علاقے کے خواتین کے لیے، بچوں کے لیے رول ماڈل بنتی. وہاں پہ ہیومن رائٹس ابیوزز خواتین کی ہوتی ہیں. میرٹ اس طرح سے نہیں ہے لیکن یوزفلنس جو ہے وہ تو نظر آتی. کلاس آف پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے، اس لیے ہم ڈسکشن کو یہیں ڈسکنٹینیو کریں گے. پروگرام دیکھنے کے لیے شکریہ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.